हाय व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट शमीम जॉन और आप देख रहे हैं चर्चेज ऑफ पाकिस्तान। आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान के खूबसूरत और सरसब्ज़ शादाब शहर वाहकेंट में, और जो तारीख़ी और दीदा ज़ेब चर्च हम आपको दिखाएंगे वो है प्रेस्बिटेरियन चर्च वाहकेंट। तो आइए इस खूबसूरत बिल्डिंग को एक्सप्लोर करते हैं। व्यूअर्स, प्रेस्बिटेरियन चर्च वाहकेंट का फसाड इंतहाई सादा लेकिन दिलकश है। फसाड चर्च के चेहरे को या उसकी सामनी सूरत को कहा जाता है। बेशुमार चर्चेस की जो फसाड है उसको थियोलॉजिकल ऑर्नामेंट से और थियोलॉजिकल कंस्ट्रक्शन एलिमेंट से सजाया जाता है। राइट फ्रंट पे अगर आप इसके टावर को देखें तो इस मॉल रोड पे दूर ही से आपको दिखाई देता है, और उसके अंदर अगर आप कंस्ट्रक्शनल एलिमेंट्स को देखें तो उस टावर में उसकी चारों जानिब आपको पॉइंटेड आर्चेस दिखाई देंगी। पॉइंटेड आर्च किसी भी चर्च में एक ऐसी खूबसूरत अलामत है। जब आप दुआ के लिए अपने हाथों को जोड़ते हैं तो ये उस बात का खूबसूरत नमूना है। और इसके टावर में अगर आप देखें तो ये 4 पॉइंटेड आर्चेस दिखाई देंगी। 4 का अदद क्रिश्चियन थियोलॉजी में अनाजील अरबा के उस डिजिट को रिप्रेजेंट करता है, और ये इस बात का नमूना है कि इस चर्च में, इस इबादत गाह में उन अनाजील की खिदमत को और उसकी तालीम को अपनाया और सिखाया गया है। उसके साथ ही इसके टावर में बेल भी इरेक्ट की जाती है। बेल इसलिए चर्च में लगाई जाती है कि दैट इज़ अ कॉल फॉर प्रेयर। जब लोग इस चर्च में आते हैं तो उनके आने से पहले इस बेल को बजाया जाता है। जैसे ही वो इबादत के लिए चर्च में बराजमान हो जाते हैं तो चर्च की बेल मौकूफ़ हो जाती है। इसका फ्रंटल फेस अगर आप देखें तो इस पे आपको मीडियम पॉइंटेड आर्च दिखाई देगी। इसका फ्रंटल फेस जो है ये वेस्ट को रिप्रेजेंट करता है। ये भी उन्हीं चर्चेस की ओरिएंटेशन को रिप्रेजेंट करता है जो कि ईस्ट से वेस्ट की फॉर्म में बनाए गए। व्यूअर्स, प्रेस्बिटेरियन चर्च वाहकेंट का संगे बुनियाद 1950s के मिड में रखा गया। ये वो दौर था जब बेशुमार अंग्रेज़ लोग और दीगर मसीही लोग यहाँ पे वाहकेंट ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे थे। उस वक्त अंग्रेज़ों की तादाद ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे अंग्रेज़ी में भी इबादत की जाती थी और उर्दू में भी यहाँ पे अपनी इबादत को ख़ास तौर पे रखा जाता था। ये चर्च, इसका डिज़ाइन भी यहाँ के प्रीस्ट रेवरेंड H.J. मैकग्विल ने डिज़ाइन किया और वो यहाँ के प्रीस्ट भी रहे। ये खूबसूरत बिल्डिंग जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये एक इंग्लिश स्टाइल की बिल्डिंग का एक खूबसूरत नमूना है। इसके फ्रंट पे एक बहुत ही खूबसूरत टावर है, जबकि इसकी दूसरी बिल्डिंग एक खूबसूरत और वर्नाक्युलर कंस्ट्रक्शन को रिप्रेजेंट करती है। अमूमी तौर पे प्री पार्टीशन के एरा में हमने बेशुमार चर्चेस देखे जो कि कंटोनमेंट के एरिया में, जैसे रावलपिंडी कंटोनमेंट में क्राइस्ट चर्च बहुत ही खूबसूरत न्यू गॉथिक स्टाइल का बिल्डिंग है। सेंट जॉन्स चर्च जेहलम कैंट में भी वो भी न्यू गॉथिक स्टाइल का एक दीदा ज़ेब चर्च है। दीगर कंटोनमेंट जैसे पेशावर कैंट और लाहौर कैंट में भी चर्चेस बनाए गए। क्योंकि कंटोनमेंट के एरिया में चर्चेस का होना लाजिम था, ब्रिटिश मिलिट्री के लोग भी जो प्री पार्टीशन में वहाँ पे थे अपनी इबादत के लिए आया करते थे। क्योंकि ये चर्च पोस्ट पार्टीशन का चर्च है, इसका तर्ज तामीर भी इंग्लिश स्टाइल का है। इसकी रूफ अगर आप देखें तो इसकी गेबल्ड पिच्ड रूफ बनाई गई। बेशुमार ऐसे चर्चेस में अगर आप उनकी पिच्ड रूफ देखें तो उन पे स्पेनिश टाइल लगाई जाती है, लेकिन इस चर्च की छत का अंदाज मुनफरिद और मुख्तलिफ है। और इसके साथ अगर आप देखें तो इसकी लोअर वॉल्स में आपको वही रेड ब्रिक दिखाई देगी जो कि उस कदीमी दौर में चर्चेस में, बेशुमार चर्चेस में इस्तेमाल हुई। अगर इस खूबसूरत चर्च की कंस्ट्रक्शन को थियोलॉजिकल अंदाज से देखें तो इसकी कंस्ट्रक्शन में जो विंडोज़ हैं वो 7 आपको विंडोज़ का डिजिट मिलेगा। अगर थियोलॉजी में देखें तो 7 का अदद कामलियत का अदद समझा जाता है, और इसके साथ साथ ये साबत के डे की उस वर्शिप को भी रिप्रेजेंट करता है। अमूमी तौर पे चर्चेस में संडे को इबादत की जाती है, जो कि ख़ास कर इबादत का दिन मुख्तस है। पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में हर जगह 7वें दिन को अहमियत हासिल है, और पूरी दुनिया की मसीही कम्युनिटी अतवार के रोज़ अपनी इबादत को कंडक्ट करती हैं।
ہیلو، میرا نام اشما طارق ہے اور میرا تعلق پریسبیٹیرین چرچ سے ہے. میری ایجوکیشن پریزنٹیشن کانوینٹ ہائی اسکول سے ہے اور رائٹ ناؤ آئی ایم ورکنگ ایز اے وائس پرنسپل ان نیشنل ایکسیلنس انسٹیٹیوٹ. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہماری کلیسیا کا اور اسپیشلی ہماری یوتھ کا ہمارے پاکستان کی گروتھ میں ایک بہت مین رول ہم پلے کر رہے ہیں، اسپیشلی ہیلتھ کیئر میں، اور ہم پاکستان کی ایکسیلنس میں ایک نمایاں کردار ادا کیا ہے اور خدا کے وسیلہ سے ہم کرتے رہیں گے. میرا نام شرجیل امان ہے اور میرا تعلق پریسبیٹیرین چرچ واہ کینٹ سے ہے. اسی چرچ میں جو آپ میری بیک سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں، یہیں پر میں ایک چھوٹا سا بچہ جس کا بیپٹزم ہوا، یہیں پر میں نے اپنے سنڈے اسکول کی ساری تعلیم حاصل کی اور واہ کینٹ میں ہی میں نے اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی. اور اس تعلیم حاصل کرنے کے بعد 2006 میں میں اور میری مسز اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلینڈ چلے گئے اور وہاں سے ہم نے ماسٹرز کی دونوں نے ڈگریز حاصل کی اور ساتھ ساتھ ایز اسکالرز ہم لوگ کام کرتے رہے. وہاں پر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد یہ ہمارا دونوں کا ویژن تھا کہ ہم لوگوں نے ملک پاکستان واپس آ کر اپنے ان تمام تر لوگوں کے لیے خدمت کرنی ہے اور یوتھ میں کام کرنا ہے جو کہ بہت پسے اور دبے ہوئے ہیں. واہ کینٹ کیونکہ ایک تعلیمی گڑھ سمجھا جاتا ہے پاکستان کا، جہاں پر ملک پاکستان نہیں بلکہ ایشیا کے بہت سارے ممالک میں سب سے زیادہ تعلیم کا جو عنصر ہے یہاں پر آپ کو ملتا ہے، جہاں پر 99% پیپل آر ایجوکیٹڈ. اور اس کے لیے ہم لوگوں نے کالجز اور سکولز جو یہاں پر کرنٹلی ورک کر رہے ہیں ان کے ساتھ مل کر اپنے کالجز اور سکول میں بھی لوگوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ دینے اور لینے کا کام کیا. ینگ جو بچے ایجوکیشن کر چکے تھے، ان کو جابس نہیں مل رہی تھیں، ان کو تعلیمی طور پر ٹرین کیا گیا باقاعدہ ایک انٹرنیشنل سلیبس کے تحت، اور ساتھ ساتھ ان کو ٹیچنگ کی فیسیلیٹیشنز میں جابس فراہم کی گئیں. مجھے اس چیز کی نہایت خوشی ہے کہ ہمارے یوتھ نے جو سٹیپس ہم نے لیے ہیں اس کو فالو اپ کرنا شروع کر دیا اور بہت سارے نوجوانوں نے جو کہ خدمت ہم نے شروع کی تھی ایک بہت لمبی قطار اب بن چکی ہے. اور خدا تعالیٰ کا یہ شکر ادا کرتے ہیں کہ ملک پاکستان میں مسیحوں نے بہت خدمات سر انجام دی ہیں اور ہماری یوتھ بھی شانہ بشانہ اپنے ان بزرگوں کے اور نوجوانوں کے جو کہ ٹرین ہو چکے ہیں اب بہت سارا کام کر رہے ہیں. ویورز، جیسے ہی ہم پریسبیٹیرین چرچ کے اندر چیمبر میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو اس کا سما، اس کا ایمبینس بہت ہی کشادہ اور خوبصورت دکھائی دیتا ہے. اور اس کے سینٹر میں آپ کو دیدہ زیب نیو دکھائی دے گی جو کہ ریڈ کارپٹ سے مزین کی جاتی ہے. جیسے ہی آپ چرچ میں آتے ہیں تو آپ کو ایک شپ کی طرح دکھائی دیتا ہے. اس کی ریپرزنٹیشن بالکل ایسی ہی ہے جو کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں طوفان نوح سے پہلے جو ایک آرک بنائی گئی، اس کا جو چیمبر تھا سینٹرل سے ایک نیو کی طرح اور سائڈوں پہ جو باقی چیمبرز بنائے گئے، چونکہ چرچ ایک شپ کی طرح دکھائی دیتا ہے جیسے ہی آپ اس میں داخل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں اس کی نیو کا جو کلر ہے وہ ریڈ کلر ہے. ریڈ کلر کا کارپٹ چرچ کی نیو میں اس لیے لگایا جاتا ہے چونکہ یہ کلر آف سالویشن ہے. جو ریڈ کلر ہے یہ جیزس کرائسٹ کے اس بلڈ کو ریپرزینٹ کرتا ہے جو کیلوری آن دا وے آف کیلوری شیڈ کیا گیا اور کیلوری کے ماؤنٹ پہ اس کو خون بہا. سو یہ کرسچن فیتھ کے مطابق یہ سمبولک تھیولوجیکل ایلیمنٹس ہیں جو چرچز میں ایرکٹ کی جاتی ہیں، یہ چرچز میں پلیس کی جاتی ہیں. اس چرچ کے اگر سٹنگ چیمبر کی بات کریں تو اس میں لگ بھگ 300 عبادت گزار ایک ہی وقت میں بیٹھ کر اپنی اس ریلیجس فیسٹیوٹی کو اور ان ریچولز کو مناتے ہیں جو عبادت کے دوران کی جاتی ہیں. یہاں پہ ہولی کمیونین اور دیگر سیکرمنٹس پرفارم کیے جاتے ہیں. ایک اور چیز آپ کو خاص کر دکھاتے چلیں کہ ان ونڈوز کے اوپر آپ کو کچھ سکرینز دکھائی دیں گی جو کہ کنکریٹ کی ہیں. اس کی آرچز کی تمام جانب آپ کو وہ سکرینز وہ جالی نما کنکریٹ کی دکھائی دے گی. اس چرچ کو انسولیٹ کرنے کے لیے گرمیوں کے موسم میں بھی اس میں خاص کر ٹھنڈی ہوا کراس اوور کرتی ہے چرچ کی چاروں جانب، جس سے چرچ کا انر ٹیمپریچر خاصا کنٹرولڈ اور ٹھنڈا ہوتا ہے. میں پادری رضوان شہزاد پریسبیٹیرین چرچ واہ کینٹ میں مجھے
ایز اے پریسٹ ان چارج 17 ایئرس ہو چکے ہیں، اور یہ اس چرچ جو ہے یہ پاکستان کے خوبصورت شہر واک اینڈ میں ہے۔ ہمارے چرچ میں جتنے بھی لوگ رجسٹرڈ فیملیز ہیں ہر اتوار یہاں پر آتے ہیں اور ہم خداوند کی عبادت کرتے ہیں۔ نہ صرف ہم ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں، بلکہ کلام مقدس میں سے، بائبل میں سے لوگوں کو یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ پاکستان ہمارا وطن ہے، جہاں پر خداوند نے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ ملک ہمیں دیا، اور جہاں پر خداوند نے خاص مقصد کے لیے ہمیں رکھا ہے۔ اور یہاں پر یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے ہمیں پاکستان سے پیار کرنا ہے، پاکستان کی خدمت کرنی ہے، اور ہم جو کچھ بھی اپنی ابیلٹیز جو ہیں، اپنی تعلیم اور اپنی توانائی کو ہم نے پاکستان کے لیے استعمال کرنا ہے۔ آج میرے لیے انتہائی خوشی کی بات ہے کہ ڈسکور پاکستان کی ٹیم جو ہے ہمارے چرچ میں آئی اور انہوں نے اس پروگرام کی کوریج کی ہے۔ میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں پر وہ آئے۔ ہمارے لیے یہ اعزاز اور خوشی کی بات ہے۔ میرا نام کیرل جان ہے اور میں پریسبیٹیرین چرچ واک اینڈ کی ممبر ہوں۔ بائی پروفیشن میں ایک نرسنگ انسٹیٹیوٹ میں ورک کر رہی ہوں ایز اے ڈائریکٹر آف اسٹوڈنٹ افیئرز، میڈیا مینیجر، اپلائیڈ نیوٹریشن لیکچرر اینڈ ایتھکس لیکچرر فار کرسچن اسٹوڈنٹس۔ آلسو میں ایک ہاسپٹل میں ایز اے ڈائٹیشین بھی سرو کر رہی ہوں، اور ہماری فیملی نے ایک چھوٹا نجی ادارہ بھی قائم کیا ہے جس کے اندر ہم سوشل ورک کرتے ہیں، جس میں ہم لوگ ریلیجن بائس ورک نہیں کرتے بلکہ ہیومینٹی کے لیے ورک کرتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے ان کی فیسوں میں ہیلپ کرتے ہیں، میڈیکل طور پہ ہم لوگوں کو ہیلپ کرتے ہیں، جس میں سرجریز آتی ہیں، میڈیسنز آتی ہیں، آپریشنز آتے ہیں۔ تھینک یو ڈسکور پاکستان چینل کے ان کے تھرو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہمیں خوبصورت چرچز کی ہسٹریز کا پتہ چلتا ہے اور ان کے بارے میں معلومات ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ میرا نام شوکت حیات ہے اور یہاں میں 1966 میں اس چرچ میں آیا تھا اور سیالکوٹ کینٹ سے آیا، اور یہاں واکنٹی میں میرے فادر یہاں ممبر تھے اس چرچ کے، اور میں نے اس وقت سے یہاں اس چرچ میں یوتھ لیڈر کے طور پہ کام کرنا شروع کیا اور الفیق کرسچن یوتھ قائم کیا، اور اس لحاظ سے یہاں پر ابھی بھی جو یہاں موجودہ پاسٹر رضوان شہزاد صاحب ہیں اس کنونشن کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں، جس کو تقریباً 53 سال ہو گئے ہیں اس کنونشن کو یہاں ہوتے ہوئے ہیں۔ اس چرچ میں نے اپنی جوانی میں بہت زیادہ کام کیا اور نوجوانوں میں زیادہ کام کیا۔ یہ جو چرچ ہے یہ ایک میرا مدر چرچ ہے، اور پاکستان آرڈیننس فیکٹری جس میں یہ چرچ ہے، یہ پاکستان آرڈیننس فیکٹری کی بھی ایک خوبی ہے کہ یہاں پر وہ کسی کو بغیر کسی تفریق کے جاب بھی دیتی ہے اور ان کو ان کی قابلیت کے مطابق ان کو عزت بھی دیتی ہے۔ اور یہاں پر آفیسر رینک میں کافی لوگ یہاں پر کام کر کے گئے ہیں۔ آفیسر رینک سے مراد 17ویں 18ویں اسکیل تک بھی کام کیا ہے لوگوں نے، اور جو لیبر طبقہ ہے وہ بھی بڑی ایمانداری سے، ایون کنٹونمنٹ بورڈ میں کافی ایمانداری سے کام کرنے والے لوگ ہیں فیکٹری کے اندر۔ جہاں تک میں جانتا ہوں، چونکہ میں اپنی یوتھ میں آیا 1966 میں یہاں پر آیا، تو اس وقت کے جو سینئرز تھے انہوں نے بتایا کہ یہ جو جگہ ہے یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے رول کے مطابق جو آرمی ایکٹ ہے، جہاں پر بھی ان کے کینٹس بنتے ہیں، کینٹس کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پر ان کی عبادت گاہوں کے لیے جگہ مقرر کی جائے۔ جیسے یہاں واک اینڈ کے اندر ایک بہت بڑی خوبصورت مسجد ہے جو بالکل مال روڈ کے اوپر ہے، اسی طرح یہ جو ہمارا پریسبیٹیرین چرچ ہے یہ بھی مال روڈ کے اوپر ہے، اور یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے مسیحیوں کے لیے کہ ہمیں اس ملک میں آزادی ہے کہ ہم آزادی سے عبادت کر سکتے ہیں۔ یہ پلاٹ انہوں نے چرچ کے لیے مخصوص کیا، اور پھر ان دنوں یہاں پر انگلش لوگ تھے، انگلش سے مراد انگریز تھے جو یہاں فیکٹری میں کام کرنے والے تھے، آفیسرز تھے، انجینئرز تھے، انہوں نے اس کا نقشہ بنایا۔ چرچ بنانے کے لیے ایک انگریز پاسٹر تھا جس کا نام مک گوئل تھا۔ اس مک گوئل نے 1954 میں
इस चर्च को बाकायदा बनाना शुरू किया। अब एक मिसाली चर्च है यहाँ पर। इस चर्च में तकरीबन 10 साल तक इंग्लिश की और उर्दू की दोनों सर्विसेज यहाँ पर होती थी। दूसरी बात जो ख़ास थी वो ये कि यहाँ पर जो पहला चर्च पास्टर होता था उसको टैक्सले का जो चर्च है वहाँ पर भी वो खिदमत करता था और यहाँ पर भी इस वाकेंड के चर्च में भी खिदमत करता था। जब तक अंग्रेज़ यहाँ पर थे तो शाम के वक्त जो इबादत होती थी वो अंग्रेज़ों के लिए अंग्रेज़ी पास्टर था, तो वो इबादत करते थे, अंग्रेज़ी में करते थे। और सुबह के वक्त पास्टर गुलाब दीन था जो टैक्सले हॉस्पिटल में जो मुस्लिम में भी इबादत करता था और वहाँ के चर्च में इबादत करता था और यहाँ इबादत करता था। हमें कहते हैं क्रिश्चियन कम्युनिटी। वाई? हर जगह हमारा बहैसियत पाकिस्तानी पूरा हिस्सा है। और एयरफोर्स में जो पहले पायलट थे, 10 पहले पायलट क्रिश्चियन थे। तालीमी इदारे FC कॉलेज जैसे, गवर्नमेंट कॉलेज जैसे, मरे कॉलेज जैसे और पेशावर जो कॉलेज हैं और मिशन स्कूल्स जिनमें हमारे जितने भी सियासी लीडर्स हैं और जो अभी तक जर्नल्स काम कर रहे हैं, उन सबों ने जिससे पूछो कहाँ आपने तालीम हासिल की, वो कहते हैं सेंट मेरी में की, सेंट जॉन में की, गवर्नमेंट कॉलेज से हासिल तालीम की, FC कॉलेज में पढ़े, मरे कॉलेज से पढ़े, यहाँ तक कि हमारे डॉक्टर इलामा इकबाल स्कॉच मिशन हाई स्कूल से उन्होंने तालीम हासिल की। ये एजाज़ हासिल है कि मसीहों का हिस्सा पाकिस्तान की इब्तिदा ही से पूरे का पूरा हिस्सा इन्होंने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में डाला है। और मैं ये ज़रूर कहूँगा कि कैसर साहब, आपने पाकिस्तान के लिए ये जो काम शुरू किया है, अल्लाह ताला आपको बहुत बरकत दे और खुदा आपके ख़ानदान को और आपके काम को बरकत दे और आपको आपके महकमे में बहुत तरक्की दे। अगर आप इस चर्च के लिटर्जिकल डिसिप्लिन की बात करें तो इसकी लितूरियाई तरतीब आपको प्रेस्बिटेरियन चर्च की उस डिसिप्लिन के मुताबिक नज़र आएगी। उसकी एक जानिब आपको इसका लेक्ट्रन दिखाई देगा, जबकि दूसरी जानिब इसका पुलपिट आप बड़े खूबसूरत अंदाज से देख सकते हैं। इसकी एक और लिटर्जिकल बात यह भी है कि इसमें चर्च की ऑल्टर की लेफ़्ट साइड पे यहाँ की क्वायर हमद सना के वो गीत गाती है जो चर्च के उस खूबसूरत इबादत के माहौल को और भी खूबसूरत बनाते हैं। उसके अलावा अगर आप देखें इसकी ऑल्टर की ख़ास बात यह है, चूँकि इसकी कंस्ट्रक्शन जो है एक फॉरेन प्रीस्ट ने की है, तो इस सिटिंग चेंबर के अलावा अगर आप इसका सेंचुरी का वो चेंबर देखें तो वो 3 स्टेप एलिवेटेड है। आम चेंबर से ऑल्टर हमेशा 3 स्टेप एलिवेटेड होती है, क्योंकि ट्रिनिटी क्रिश्चियन फेथ का एक बहुत ही अहम एलिमेंट है। तो उन 3 स्टेप्स को वहाँ पे मर्ज किया जाता है कि खुदा की ज़ात इंसान की ज़ात से बालातर है और इंसान अपनी इबादत के लिए और अपनी रूहानी ताजगी के लिए हमेशा खुदा की उस ज़ात का तलबगार रहता है। अगर आप इसकी रेलिंग को देखें तो ये स्टील रेलिंग यहाँ पे बनाई गई है। आमतौर पे दीगर चर्चेस में स्टील रेलिंग के सामने झुककर लोग कम्युनियन रिसीव करते हैं, जबकि इस चर्च में कम्युनियन इस नेव में खड़े होकर रिसीव की जाती है, जो कि बहुत ही एक उम्दा नमूना दिखाई देता है, जो कि इस नेव को भी, जो कि रेड कार्पेटेड नेव है, इसका भी एक ख़ास मकसद समझ में आता है। प्रेस्बिटेरियन चर्च का डिसिप्लिन एक तरह का डेमोक्रेटिक डिसिप्लिन समझा जाता है। उसके प्रीस्ट के साथ जो एल्डर्स हैं या जो दीगर काउंसिल का हिस्सा होते हैं वो भी इस सेंचुरी में बैठते हैं, और ये जो सिटिंग अरेंजमेंट है वो उन एल्डर्स और प्रीस्ट के लिए खासकर ऑल्टर के ऊपर और जो ऑल्टर टेबल है उसके पीछे किया जाता है। इसकी सेंचुरी वॉल को अगर आप देखें तो उस पर आपको एक बहुत ही खूबसूरत सलीब का नमूना भी दिखाई देता है। सलीब का नमूना आम तौर पर ऑल्टर्स पे ही बनाया जाता है, क्योंकि उसको चर्च का मरकज़ या सेंट्रिटी समझा जाता है। सलीब का पैगाम जो कि क्रिश्चियन फेथ का एक अहम पैगाम है, जो कि क्रूसिफिक्शन के मंजर को रिप्रेजेंट करता है। जी तो व्यूअर्स, ये था हमारा चर्चेस ऑफ पाकिस्तान की सीरीज़ का एक और शानदार प्रोग्राम प्रेस्बिटेरियन चर्च वाह कैंट पर। उम्मीद करते हैं कि आपने इस खूबसूरत तर्ज़ तामीर पर बनाए गए चर्च और इसकी खिदमात के हवाले से काफ़ी आगाही हासिल की होगी। आपसे मुलाकात होगी चर्चेस ऑफ पाकिस्तान में एक और तारीखी चर्च के साथ। अपने होस्ट शमीम जॉन को दीजिए इजाज़त।
تب تک کے لیے خدا حافظ. کیپ واچنگ ڈسکور پاکستان, سب سے پیارا پاکستان.